अखियां रात गणाए तेरा तेरा ते कुछ नहीं जाना सोहना जे पा जावे एक फेरा। अल्लाह सैया जड़ी दुआ मंगदे बैठे हैं आखिरी वेले साड़ी ये दुआ कबूल फरमा छोड़ी। आखिरी वेले मेरी अखियां रात गणाए तेरा हो तेरा कुछ नहीं जाना सोना जे बाजा में एक फेरा। पढ़िए जहान सारा तू फिर भावे जहान सारा तू फिर भावे मदीने वर्गी फिजा नारे अज मौका है कुछ कमा घिनो दुनियादारी नहीं कुछ दीन दे अंदर भी एक आशिक रसूल दा गुजर कब्रस्तान दे नालू थिया ते कुरान पढ़ी जन दी आवाज आंदी पई आई मुंह जो निकल गया सुबहान अल्लाह। तू समझा को सुबहान अल्लाह। कब्र वाला मुखातिब थी क्या थे यार मेरे को ना सदियां गुजर गई कुरान पढ़ते कब्र चा के ए सुबहान अल्लाह दी नेकी मैं को दे चा कुरान पाक जितना मैं पढ़े ना सवाब खन गन आखन लगा यार ए सौदा तेरे किवें वारे आंदे चाचा यकूब साहब ए सौदा तेरे किवें वारे आंदे आखन लगा यार ओ दुनिया है जिंदे विच एक दे बदले 90 ने क्या मिल वेंदियां हां लेकिन इतना सदियां गुजर गए ना जब तक एक सुबहान अल्लाह दा सवाब पूरा नहीं कर सका। हजरत गिरामी अज मौका है जरा ज़ौक़ नाल बोलो सुभान अल्लाह। खुदा दीजे मेरी मन मदीने आ जा ओ मदीने तेलो खुदा ले मिलना मदीने तेलो खुदा ले मिलना मदीने बाजो खुदा खुदा जदेवी तौफीक बंदया खुदा जदेवी तौफीक बंदया जहान सारा तो छाण जाके हजारा कारी पुराण दे मिल से ते कारी आखिरी शेर पढ़दा पिया ज़ौक़ नाल बोलो सुभान अल्लाह। ए फुल ते कलियां भी हन सोने ए फुल ते कलियां भी हन सोने ए चल फलक दा भी ढेर सोने ओ तू सारे सोने अकैठे गले तू सारे सोने अकैठे गले
یا سارے مہمان جڑے ملتان تو تشریف گنے گرفتار ہو یہ بھی انہوں نے مہربانی ہے کہ میرے آنکھیں نال ٹوٹ پائیں پڑھانا درکار مہمان واسطے ٹائم ہونا چاہیے بہرحال سارا ٹائم تھی گیا اعلان 11 بجے ساری جماعت عظیم خطیب جڑے پاکستان دے کونے کونے کے ٹائم تے ماشاءاللہ پڑھتے کھڑے سارے دوست بھی ہیں جگر بھی ہیں جناب غلام اظہر فیض سے وہ جلوہ گار ہیں انشاءاللہ انہوں نے کتاب شروع کروائیں حسین وہ ہے موضوع میں بڑھا کے دینا پیا کتاب سے ہو رہے حسین وہ ہے قضا بھی جسے سلام کرے جاگ دے بیٹھے بلا اچھا میں کوئی دسو میرا علامت تو چنگا لگتا پہ جی میں میرا علامت تو چنگا لگتا پہ نا میں تھوڑا سبحان اللہ آخر سارے واسطے ٹھونڈ ونجانا لگا لوں بھئی تو سر جائیداد نہ دیو امداد نہ لیو چھڑی امداد تو دے دیو ہاتھ آگے سبحان اللہ بجا حسین وہ ہے قضا بھی جسے سلام کرے جو اپنے ہاتھوں سے مقتل کا اہتمام کرے جھولائے جھولاؤ جبریل جس کا بچپن میں نبی کا نور نظر فن میں جا قیام کرے اور نبی کے دین پہ غلبہ کرے یزید کوئی علی کا خون ہو اور گھر بیٹھ کر آرام کرے اور حلالی خون نہیں اس کی نسل میں شامل جو امتی ہو کے نہ تن کا احترام نعرہ سناؤ نعرہ باسارہ سناؤ میں میچ سے حوالہ کروں نعرہ تکبیر بعد جو زیادہ آواز لاؤ تو سن جو ڈھلے تھے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری علماء اہل سنت حضرت علامہ مولانا غلام اظہر فیض سے تو